मैं बेकसूर था, जानबूझकर सजाएं दिलाई गईं। मेरे साथ ऐसा करने वाले एक एक करके चले गए। वो जज भी चला गया जिसने चंद माह बाद चीफ जस्टिस बनना था। वो मेरे केसेस पर निगरान बनकर बैठा था। वो चाहता था जल्द अज जल्द नवाज शरीफ को सजा हो। वो जज तो चला गया लेकिन नवाज शरीफ आपके सामने खड़ा है। वो सब रुखसत हो गए जबकि मैं आपके सामने हूँ। एक एक करके सब बेनकाब हो गए। नवाज शरीफ था तो घरों में सुकून था, आटा सस्ता था, चीनी घी सस्ता था। नवाज शरीफ की छुट्टी न कराई जाती तो आप बेरोजगार ना होते। इस ज़माने को वापस लाना है, आपके घरों को दोबारा बसाना है। इस मुल्क को वो कौम को अपने पाँव पर खड़ा करेंगे। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का अवामी इज्तिमा से खिताब। 2017 में जब नवाज शरीफ साहब को एक बेटे से तनख्वाह ना लेने पर शर्मनाक वाकया पूरी दुनिया में हुआ और नवाज शरीफ साहब को डिस्क्वालीफाई कर दिया, तो मेरी वालदा नवाज शरीफ साहब ने कहा कि इस हलके से या मैं आऊंगा या मेरी वाइफ होंगी। इस हलके की कैंपेन की जिम्मेदारी फिर आपकी बेटी और बहन मरियम नवाज पर आई और मैं हाथ जोड़ के आपका शुक्रिया अदा करती हूं कि आपने अपनी बहन की लाज रखी। सब निकलेंगे मोहल्ले मोहल्ले, मुस्लिम लीग नून का पैगाम पहुंचाएंगे और 8 फरवरी को ये फैसला सुना देंगे कि हम 28 मई वाले लोग हैं, 9 मई वाले लोग नहीं हैं। और 9 मई वालों को 8 फरवरी को उठा के पाकिस्तान से भी बाहर फेंक देना। हम 28 मई वाले हैं, 9 मई वाले नहीं हैं। 8 फरवरी को आवाम 9 मई वालों को मुल्क से उठाकर बाहर फेंक देंगे। मरियम नवाज के फिर मुखालफिन पर वार। जलसे में बच्चे ने नवाज शरीफ का झंडा पकड़ा हुआ था। पूछा गया क्यों झंडा पकड़ा है, तो उसने जवाब दिया जब नवाज शरीफ आता है तो आटा सस्ता होता है। आवाम को पता है जब नवाज शरीफ आता है तो महंगाई कम होती है। नवाज शरीफ के दुखों का लिखना शुरू करें तो स्याही सूख जाए। उनको दुख है, आटा महंगा है, बिजली महंगी है। मरियम नवाज का कारकुनों से खिताब। 8 फरवरी को जब आप नवाज शरीफ को शेर पर मोहर लगाकर वजीर आजम बनाएंगे, 9 मई के दिलखराश वाकयात के हवाले से 9 मई का अंधेरा 9 फरवरी को छट जाएगा। हर तरफ रोशनी होगी। ये राजनपुर का डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल, जिसको 15-16 में एक जदीद अस्पताल बनाया, दूसरे सूबों के बड़े बड़े किसी शहर के साथ राजनपुर के अस्पताल से मुकाबला कर ले, मुआवजा कर ले, फैसला वही हो जाएगा। 9 मई का अंधेरा 9 फरवरी को छट जाएगा। नून लीग की हुकूमत आई तो जनूबी पंजाब को मिनी लाहौर बनाएंगे। तमाम मुल्की मसाइल का हल नवाज शरीफ के पास है। नून लीग ने राजनपुर में तरक्याती मंसूबों का जाल बिछाया। सैलाब आया तो जनूबी पंजाब के लोगों की खिदमत की। राजनपुर DHQ को बेहतरीन अस्पताल बनाया। सिटी स्कैन लगाया। दूसरे शहरों के बड़े बड़े अस्पतालों का राजनपुर के अस्पताल से मवाजना कर लें। 4 साल जादू टूने में लगा दिए, कोई काम नहीं किया। 4 साल में जनूबी पंजाब को गुलो गुलजार बना देना चाहिए था। सदर नून लीग शहबाज शरीफ का राजनपुर में जलसे से खिताब। शहबाज शरीफ साहब के पास कैपेसिटी भी था, मौका भी था कि वो पाकिस्तान के इन मसले को we sort of take the bull of the Pakistani economy by the horns and इसको मसला को हल भी करता, उसको उसका सियासी फ़ायदा भी मिल रहा होता, उसके नाम सोने अल्फाजों में तारीख़ में लिखवाया भी जाता। मगर अनफॉर्चुनेटली जो मैंने अपने आंखों से देखा, शहबाज शरीफ साहब अपने मियाँ साहब से आज़ाद नहीं था। अच्छा, उसको लंदन को रिपोर्ट करना पड़ता था। पूरा हुकूमत के हर फाइल को पहले क्लियरेंस लंदन से होता था, फिर वो फाइल जो है वो अप्रूव हो जाता है, जिसकी वजह से बहुत सारे काम जो है वो सुस्त रवि का शिकार था। मुमकिन है नवाज शरीफ चौथी बार वज़ीर आज़म बन जाए। हो सकता है हमारी हुकूमत, हमारी जमात को ज़्यादा कामयाबी मिले और हमारी हुकूमत बन जाए। मियाँ साहिब खुद और उनकी जमात ये जाहिर कर रही है कि मियाँ साहिब चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बन गए। पाकिस्तान की अक्सरियत मियाँ साहिब को वज़ीर आज़म नहीं देखना चाहती। हो सकता है अवाम 8 फरवरी को सरप्राइज़ दें।
ثابت کر سکتا ہوں آج ملک میں جو غربت اور بے روزگاری ہے نواز شریف کی وجہ سے. شہباز شریف کی اس میں کوئی غلطی نہیں. شہباز شریف کے پاس موقع تھا وہ پاکستان کی معیشت درست کرتے، لیکن وہ میاں صاحب سے آزاد نہیں تھے. شہباز شریف نے نواز شریف کی وجہ سے IMF معاہدے میں تاخیر کی. ہر فائل کو منظور کرنے کے لیے لندن سے اجازت لینا پڑتی تھی. بانی PTI اور میاں صاحب نے سیاست کو سیاست نہیں چھوڑا، اس کو ذاتی دشمنی بنا لیا. ان کا خیال ہے جو ان کے ساتھ ہیں وہ ٹھیک ہیں، جو نہیں وہ غدار ہیں. سیاستدان کو سیاست کے دائرے میں رہ کر سیاست کرنی چاہیے. میاں صاحب کے ساتھ مل کر کام کرنا میرے لیے بہت مشکل ہوگا. پرانی سیاست اور سیاستدانوں کو ہٹانے کی جدوجہد کر رہا ہوں. عوام سے اپیل ہے نئی سوچ کا انتخاب کریں. PP چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی دنیا نیوز کے پروگرام آن دی فرنٹ میں گفتگو. ہمارا ٹارگٹ ہمیشہ سے پنجاب تھا اور رہے گا. سیاست میں تنقید ہوتی ہے. بلاول بھٹو نواز مخالف ووٹ کھینچنے کی کوشش کر رہا ہے. ہمارے لیے اس وقت نواز حامی ووٹ ہی نہیں، مخالف ووٹ بھی ضروری ہیں. پیپلز پارٹی پنجاب میں آزاد امیدواروں کے بغیر اچھا رزلٹ دے گی. شہباز کو وزیر اعظم بنایا مگر یہ لکیر کے فقیر ہے. آؤٹ آف باکس نہیں سوچتے. میرا نہیں خیال بانی PTI سیاسی قیدیوں میں آتے ہیں. بلاول نارمل سیاسی قیدیوں کی بات کرتا ہے، سزائے یافتہ کی نہیں. میری حکومت میں کوئی سیاسی قیدی نہیں تھا. میں بلاول بھٹو کو وزیر اعظم دیکھنا چاہتا ہوں. سابق صدر آصف علی زرداری کا نجی TV کو انٹرویو. مسلم لیگ نون کا انتخابی بیانیہ خدمت اور معیشت ہے. ہماری حکومت نے ملک میں سڑکوں کا جال بچھایا. 55 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری سے بجلی کے کارخانے لگے، موٹر ویز بنی. مسلم لیگ نون کے دور حکومت میں عوام کو مہنگائی سے چھٹکارا ملا. ابھی مسلم لیگ نون ترقی اور خوشحالی کا پیغام لے کر میدان میں اتری ہے. نواز شریف اور شہباز شریف ترقی اور خوشحالی کا استعارہ ہے. ہمارا ماضی گواہ ہے. لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کا دعویٰ کیا تھا تو پورا کیا. 8 فروری کو شیر پر مہر لگا کر پاکستان کی ترقی پر مہر لگائیں. سابق وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز کا لاہور میں انتخابی ریلی سے خطاب. ریلی میں آتش بازی اور گھوڑ ڈانس کا شاندار مظاہرہ. ملک کی تباہی کی ذمہ دار مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ہے. آج اگر پاکستان قرضوں میں ڈوبا ہے تو اس کے ذمہ دار یہ لوگ ہیں. جتنا نقصان نواز اور زرداری خاندان نے پاکستان کو پہنچایا اتنا امریکی ایٹم بموں نے جاپان کو نہیں پہنچایا. عوام کو نواز شریف کی نہیں روٹی، گھر اور انصاف کی ضرورت ہے. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا کوٹ مومن میں جلسے سے خطاب. ہم 35 سال سے اس شہر کا مینڈیٹ رکھتے ہیں. 2018 کو جو کامیاب ہوئے وہ خود حیران تھے. کراچی کیا 2018 سے پہلے ایسا تھا؟ مشرف دور میں بلدیاتی نظام کو جس طرح کراچی میں کامیاب کرایا گیا، لوگ اس کی مثال دیتے تھے. لاہور میں کراچی کے میئر کی مثال دی جاتی تھی. جن حالات کو MQM کی پیداوار سمجھا جا رہا ہے، MQM ان حالات کی پیداوار ہے. MQM کنوینئر خالد مقبول صدیقی کا تقریب سے خطاب. اور آرمی چیف جنرل سعید عاصم منیر سے ایرانی وزیر خارجہ امیر عبدالحیان کی ملاقات. دو طرفہ تعلقات کو فروغ دینے کی ضرورت پر زور. آرمی چیف نے ریاستی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا احترام ریاست سے ریاست کے تعلقات کے لیے اہم قرار دیا. خود مختاری اور جغرافیائی سرحدوں کا احترام کیا جانا چاہیے. آرمی چیف کی گفتگو. دہشت گردی کے مشترکہ خطرے سے باہمی تعاون، بہتر کوارڈینیشن اور انٹیلیجنس شیئرنگ کے ذریعے نمٹنے کی ضرورت ہے. برادر ملکوں کے تعلقات میں خلل ڈالنے کی اجازت نہیں دیں گے. ملاقات میں اتفاق. آرمی چیف کا سلامتی کے خدشات کو دور کرنے کے لیے دستیاب مواصلاتی ذرائع کو استعمال کرنے کی ضرورت پر زور. فوجی رابطہ افسروں کی تعیناتی کے طریقہ کار کو جلد سے جلد فعال کرنے پر بھی اتفاق. فریقین کا سرحدی علاقے میں امن، استحکام اور خوشحالی کے لیے اپنے عزم کا اعادہ.